अस्सलाम वालेकुम क्लास। जी, as you know, today Secretary of Al Khair Society, जनाब मिस्टर नदीम सर, who will take your class, and few students are joined right now. We can wait or continue. It depends on Janab Mr. Nadim sir. Okay. Welcome. Ji. Shahid, I think we can start because this meeting is for 40 minutes, right? So it's been 7 minutes, 5 minutes, I think. जी. So let's start. So let's not wait. जी सर, चूंकि अब तक जितने लोगों को अटेंड करना था क्लासेस ऑलरेडी दे हैव कम नाउ, वी कैन नॉट वेट सो मोर, so you can start. Okay. Okay. Let me share my screen. So Yes, already I allowed you. You can share your. Are you able to see my screen? Yeah. Okay. 1 minute. Let me make it bigger. Dear candidate participant. अभी दिख रहा है? हाँ, दिख रहा है सर. Participant, okay, are you able to see? Dear participant, are you able to see their screen? Yes or no, please give response. Yes sir. Okay, good. Okay, Nadim sir, you can continue. Okay, चलिए. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. शायद आप थोड़ा सा म्यूट कर लीजिए ना, बहुत बैकग्राउंड में आवाज आ रही है. ओके, ठीक है. जज़ाकल्लाह. सो औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. सबसे पहले तो अल खैर सोसाइटी गोलकुंडा का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उसके बाद अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया कि हुज़ूर सल्लम की लाइफ जो इतनी बेहतरीन ज़िंदगी थी उनके बारे में जो सो कुछ अपनी जो स्टडी मैंने किया हूँ उसके कुछ प्रेजेंटेशन जो सो मैं पेश कर सकूँ. उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला अगर मुझसे कुछ गलती हो जाए तो इसमें मुझे माफ़ फरमाए. और बस अपना जो एक बुक है, मैंने बुक की स्टडी की है तो उसका जो सो प्रेजेंटेशन जो सो मैं देने जा रहा हूँ यहाँ पर. ठीक है, तो आज का मेरा जो टॉपिक है, साथ ही साथ मैं अल खैर सोसाइटी गोलकुंडा और हमारे शाहिद सर का भी शुक्रिया अदा करूँगा और आप सबको भी जो सो बहुत बहुत वेलकम कि आप लोगों ने जो सो इंस्टेड ऑफ DCA क्लास आप जो सो ये सोचे कि आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में हम लोग जो सो कुछ नॉलेज जो सो लेंगे. ठीक है, सो द टॉपिक इज द लाइफ जर्नी ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पीस बी अपॉन हिम. तो ये जो मेरी स्पीच रहेगी मैं इंशाल्लाह उर्दू में ही रखूँगा, उर्दू इंग्लिश मिक्स. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सो ज़िंदगी, आपकी जो लाइफ जर्नी थी, देखिए हुज़ूर वसल्लम के जो ज़िंदगी है, एक शेर मैं आपके सामने स्टार्ट करता हूँ कि ज़िंदगी बीत गई और कलम टूट गए, तेरे औसाफ का एक बाब भी पूरा ना हुआ. देखिए आप इसके बारे में कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, लोगों की जो सो ज़िंदगियाँ गुजर गई, उनके कलम टूट गए, लेकिन किसी ने आपके एक औसाफ के बारे में भी पूरा ना लिख सका. तो हम ये आधे घंटे की स्पीच में जो कुछ भी नहीं सीख सकते. ठीक है, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि जो कुछ झलकियां हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी की जो हम लोग देखें. ठीक है, तो ये जो कंप्लीट लेक्चर तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी, ऐसा नहीं है कि एक लेक्चर में हम पूरी जिंदगी नहीं, एक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक क्या बोलते हैं लाइफ के एस्पेक्ट पे जो सब बड़े बड़े बुक्स लिखे हुए हैं. आपको पता है दुनिया में वाहिद एक शख्स है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनका जो हमारे और उनके दरमियान 1450 साल का डिफरेंस है, लेकिन वो
उठते कैसा थे, बैठते कैसा थे, खाना कैसा खाते थे, नाखून कैसा काटते थे, आप चलते कैसा थे, बातचीत कैसा करते थे, रहते कैसा थे, आपकी क्या तालीमात थी, एक एक चीज महफूज है, एक एक चीज पे जो सो लिखा गया है, राइट। तो इतने बड़े इंसान, इतने बड़े जो सो शख्सियत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, जो हम उनको जो सो हम उन पर ईमान लाते हैं, राइट। तो आप हम क्यों आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो सब पढ़ रहे हैं कि क्योंकि हमारा जो कलमा है बेसिक के ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, देखिए ये ईमान की जो सब कंडीशन है हमारे, जो भी शख्स जो सो कहता है कि मैं मुसलमान हूँ, सो ही मस्ट नीड टू एग्री टू थिंग्स। द फर्स्ट थिंग इज देयर शुड बी वन गॉड, देयर इज ओनली वन गॉड, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। यानी एक अल्लाह को मानूंगा मैं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, मतलब उनकी जो तालीमात है उन पे जो सो मैं जो सो अमल करूंगा, उन पे ईमान रखूंगा और उन पे जो सो फॉलो करूंगा, ठीक है। ये जो सो कंडीशन है, ये हमारा जो सो कलमा है। तो अगर इसमें अगर कोई शख्स बोला कि जो सो अच्छा, कई लोग हैं जो एक खुदा को मानते हैं, आप अगर दूसरे मज़ाहिब में भी देखेंगे, जैसा जो कहते हैं कि जैसा सिख बरादरी है, वो कहते हैं कि वाहिगुरु यानी एक खुदा है। उसी तरह जो सो कई एक लोग हैं जो ये कहते हैं कि सबका मालिक एक है, ठीक है, राइट। तो वो लोग जो सो एक अल्लाह को तो मानते हैं, ठीक है, एक एक खुदा है बोलकर बोलते हैं, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो सो अगर वो ईमान नहीं लाते तो उनका कलमा मुकम्मिल नहीं है, राइट। उसी तरह अगर कोई कोई शख्स बोले कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानेंगे, लेकिन और सारे बहुत सारे खुदाओं को जो सो मानेंगे, तो वो भी जो सो मुकम्मिल नहीं है। तो हमारे ईमान की जो सो जो जो बेसिक फंडामेंटल्स है हमारा, वो जो सो अल्लाह ताला पर ईमान लाना है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान, राइट। ये जो सो हमारा कलमा है। आइए हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि आज हमारा जो टॉपिक है वो क्या, व्हाई अल्लाह सेंड प्रॉफिट्स। हम जो सो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रॉफिट यानी मैसेंजर क्यों कहते हैं, उनको पैगंबर क्यों कहते हैं, राइट। तो हम जो सो पहले जो सो थोड़ा सा हिस्टोरिकल उसमें जाएंगे कि अल्लाह ताला ने क्या ज़रूरत थी प्रॉफिट्स की। उसके बाद हम लोग जो सो वसल्लम की लाइफ के बारे में जो सो बात करेंगे, ठीक है। तो पहली चीज़, तो अल्लाह ताला क्या करते थे कि जब भी अल्लाह ताला ने दुनिया बनाई, राइट, उसके बाद अल्लाह ताला ने सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम, हव्वा अलैहिस्सलाम को जो है भेजा, उनसे जो है जनरेशन बढ़ती गई। उसके बाद जो है साथ में जब इंसान आए तो साथ में शैतान भी आया, राइट। तो इंसानों को जो है बहका दिया गया था शैतान ने। तो अल्लाह ताला बोले कि आप लोग जो है ज़मीन में रहिए और मैं जो बोलूँगा जो है वैसे वो चीज़ों को फॉलो कीजिए, राइट। तो अल्लाह ताला इसी तरह जैसे एक के बाद पैगंबर आते थे। पैगंबर कौन रहते थे, राइट। तो अल्लाह ताला जो सो अल्लाह चूज़ बेस्ट पर्सन अमॉन्ग देम। किसी भी कौम में जो सो अल्लाह ताला एक बेस्ट पर्सन जो रहते थे उनको चुनते थे एज ए प्रॉफिट बोलकर, ठीक है। प्रॉफिट का काम क्या रहता था, टू प्रोटेक्ट फ्रॉम शिर्क एंड इनवाइट टुवर्ड्स वन गॉड। जितने भी पैगंबर आए हैं उन्होंने एक तरफ दावत दी, एक खुदा की, ठीक है। उसके साथ साथ उन्होंने क्या किया, टू शो ह्यूमैनिटी व्हाट इज द राइट एंड व्हाट इज रॉन्ग। इंसानों को कैसा मालूम होना, हमको कैसा मालूम होना कि झूठ बोलना बुरा है, हमको कैसा मालूम होना कि जो सो अल्लाह ताला को ये पसंद है या अल्लाह ताला को ये ना पसंद है, राइट। ये पैगंबर ने बताया हमको, राइट। इसीलिए जो प्रॉफिट्स आते थे, राइट। उसके बाद प्रॉफिट जब भी दुनिया में जो इक्वालिटी स्टैब्लिश जस्टिस ऑन द अर्थ, जब भी दुनिया में जो बदअमनी होती थी, अनइक्वालिटी होती थी और जमीन पे बुराइयां होती थी, तो उस वक्त जो सब प्रॉफिट्स आते थे और जो सो वो बंदगान खुदा को जो सो क्या बंदगान खुदा को राह दिखाते थे, राइट। तो अब तक जो सो क्या कहेंगे आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक 1,25,000 के करीब जो सो पैगंबर आए हैं दुनिया में, राइट। लेकिन हमारे पास जो सो अराउंड कुरान में अराउंड 25 प्रॉफिट्स के जो सो हमको इंफॉर्मेशन मिलती है, राइट। तो हम उनके जस्ट झलकियां देखेंगे 2 मिनट में, ठीक है। फिर और प्रॉफिट का और काम क्या रहता था, वो लोगों को डराते थे जजमेंट से, डे ऑफ जजमेंट से। देखिए इंसान को जो सो जब तक किसी चीज का डर ना होगा वो जो अच्छा नहीं होता। तो उन्होंने प्रॉफिट लोगों को बताते थे कि जो सो देखिए आप अगर दुनिया में अच्छे काम नहीं करेंगे तो आप जो सो क्या कहेंगे, क़यामत के दिन जो सो आपके साथ बुरा होगा, राइट। क़यामत के दिन आप जो सो पकड़े जाएंगे। आप अगर किसी का पैसा छीन लेते हैं, आप किसी को तकलीफ देते हैं, आप जो सो किसी को मारते हैं, तो अगर दुनिया में तो शायद आप छूट जाएंगे, दुनिया में तो शायद आप रिश्वत देकर करके जो सो आप छूट जाएंगे, लेकिन अल्लाह ताला जो सो एक दिन ऐसा रखा है जिसमें जो सो जजमेंट होगा। उस दिन जो सो क़यामत होगी, उस दिन जो सो अल्लाह ताला पूरा हिसाब किताब करेंगे। उसके बाद जो सो आपको जन्नत या दोज़ख देंगे। ये बिल्कुल बेसिक तालीमात जितने भी प्रॉफिट्स आए हैं, जितने भी पैगंबर आए हैं, उन्होंने यही तालीमत दी है, राइट। उसके बाद और प्रॉफिट टुवर्ड्स जो लाइफ आफ्टर डेथ के, ये दुनिया जो परमानेंट दुनिया नहीं है। मैं और आप जो हम जो यहाँ पर रह रहे हैं कि बिल्कुल ये जो खत्म होने वाली दुनिया है। असल जो दुनिया है लाइफ आफ्टर डेथ है, राइट। मरने के बाद की जिंदगी जो है वो असल है। तो जितने पैगंबर आते थे वो लोगों को इस तरफ बुलाते थे।
और लोगों को जो सो पनिशमेंट से डराते थे कि उनको जो सो प्रोटेक्ट करने के लिए कि लोग जो सो जहन्नुम की तरफ ना जाएं, उनसे बचाने के लिए प्रॉफिट आते थे। तो ये एक बैकग्राउंड जैसे मैंने बताया कि सबसे पहले जो प्रॉफिट हम जो कहते हैं कि पैगंबर के इतने सारे काम, इसके अलावा बहुत सारे काम थे, लेकिन ये जस्ट इनके जो जितने प्रॉफिट्स आए थे वो एक खुदा की तरफ बुलाते थे लोगों को, और लोगों को जो सो राह दिखाने के लिए लेकर आते थे प्रॉफिट्स, राइट। तो देखिए कुरान में जो सो अराउंड 25 प्रॉफिट्स जो सो मेंशन है, राइट। मेरे पास जो सो यहाँ पे चार्ट है, मैं हाई लेवल जो सो आप लोगों को यहाँ पर बताने की कोशिश करूंगा कि ये एक आसान उसमें बनाया हूँ मैंने। 1 सेकंड, ओके, लेट मी, मैं पॉइंटर ले लेता हूँ ये, ओके। चलिए, तो सबसे पहले देखिए, सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम आए हैं, ठीक है। उसके बाद नूह अलैहिस्सलाम हैं, कश्ती वाले आप जानते हैं। फिर उसके बाद हूद अलैहिस्सलाम है, सालेह अलैहिस्सलाम है। ये जो सो नूह अलैहिस्सलाम के मेरे पास उतना डिटेल जो हमारे पास टाइम नहीं है कि उतने बारे में बात करें हम लोग। नूह अलैहिस्सलाम जान पानी वाले कश्ती वाले नबी कहते हैं। हूद अलैहिस्सलाम जो सो और सालेह अलैहिस्सलाम ये जो सो इनके कौमों के ऊपर अजाब आया था। उसके बाद जो मेन जो पैगंबर है इब्राहिम अलैहिस्सलाम से जो सो बाकी के पैगंबरों की जो सो क्या कहेंगे बनते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे थे, इस्माइल अलैहिस्सलाम। आप जानते हैं कि क्या बोलते हैं, बकरीद का आपको अगर स्टोरी याद होंगी आपको कि इस्माइल अलैहिस्सलाम को जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम कुर्बानी देने के लिए जा रहे थे, राइट। जमजम आप लोगों को याद होगा, तो ये जब भी याद तो इस्माइल अलैहिस्सलाम को याद रखिए। इस्माइल अलैहिस्सलाम जो सो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे थे, तो उनसे पैगंबर आए हैं। और दूसरे उनके एक और एक बेटे थे ईसाक अलैहिस्सलाम, उनसे जो सब बाकी के पूरे पैगंबर आए। आप ये जो राइट साइड की जो लिस्ट देख रहे हैं, जिसमें याकूब अलैहिस्सलाम है, यूसुफ अलैहिस्सलाम जो सबसे खूबसूरत थे, अय्यूब अलैहिस्सलाम जिनके ऊपर क्या कहेंगे एक बीमारी आई थी, अल्लाह ताला ने आजमाइश ली थी, शोएब अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम जिन्होंने फिरौन से लड़ा था, हारून अलैहिस्सलाम है, जुल्किफल है, दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम। दाऊद अलैहिस्सलाम उनकी आवाज बेहतरीन थी। सुलेमान अलैहिस्सलाम उनके पास जो इतनी ताकत थी, वो जिनों को भी जो अपने ताबे में रखते थे। इलियास अलैहिस्सलाम है, फिर उसके बाद यूनुस अलैहिस्सलाम मछली वाले, राइट। जिक्रिया अलैहिस्सलाम, यहिया अलैहिस्सलाम है, और आखिरी में जो सो ईसा अलैहिस्सलाम, जीसस जिनको कहते हैं, राइट, जिनको क्रिश्चियन जो सो जिन पर ईमान लाते हैं। तो ये यहाँ पर ये जितने भी पैगंबर आपको दिख रहे हैं राइट साइड में, ये जो सब बनी इसराइल कहते हैं इनको, राइट। जो ईसा अलैहिस्सलाम से जो आए हैं, ये जो सब बनी इसराइल के लोग हैं, बनी इसराइल के पैगंबर, हम इन पर ईमान लाते हैं। और जो सो यहाँ पर बनी इसराइल के जो आखिरी पैगंबर आए थे, ईसा अलैहिस्सलाम आए थे, राइट। उसके बाद जो सो ईसा अलैहिस्सलाम के बाद जो पैगंबर आए, इस्माइल अलैहिस्सलाम की जनरेशन से सिर्फ एक ही पैगंबर आए जो सबसे लास्ट पैगंबर और वो सारी पूरी दुनिया के लिए आए थे, वो है हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, राइट। बाकी जितने भी पैगंबर आए हैं, वो जो सो एक पर्टिकुलर कौम के लिए, पर्टिकुलर एक खित्ते के लिए, पर्टिकुलर जो सो जगह के लिए जो सो आए थे, राइट। जैसे फिरौन के जुल्म से रोकने के लिए मूसा अलैहिस्सलाम आए थे, राइट। उसी तरह जो सो यूनुस अलैहिस्सलाम वो अलग अलग खित्ते के लिए, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सो सारी दुनिया के लिए आए थे, रहमतुल आलमीन है हुज़ूर कि वो जो सो सारे जितने भी बशर है दुनिया में क़यामत के दिन तक सारे के सारे लोगों के लिए एक ही पैगंबर है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हम जो से बाकी पैगंबरों पर ईमान लाते हैं, लेकिन हम फॉलो करते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, राइट। कि आप जो सो आखिरी पैगंबर है, इनके बाद न कोई नहीं आने वाला, आप जो सो आखिरी पैगंबर है। तो हम आज इनके बारे में जो सो हम लोग देखेंगे, राइट। तो सबसे पहले अच्छा, दूसरी चीज, अल्लाह ताला पैगंबरों के साथ जो सो किताबें दिया करते थे, राइट। लेकिन अल्लाह ताला ने जो होली बुक्स जो आप देखेंगे कि तौरात जो सो मूसा अलैहि सलाम को दी गई थी, जबूर जो सो दाऊद अलैहि सलाम को दी गई थी, इंजील ईसा अलैहि सलाम को दी गई थी, और कुरान मजीद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी गई थी। तो ये जो चार जो है, ये जो सो ये रसूल है जिनके ऊपर जो सो किताबें नाजिल हुई। इसका मतलब ये नहीं कि बाकी पैगंबरों पर जो किताबें नहीं आई थी, बाकी पैगंबरों पर जो सो अल्लाह ताला ने जो सो सहीफे और दूसरे जो सो आयतें वगैरह जो सो आती थी उन तक, लेकिन जो सो जो बुक एक जो शक्ल थी, वो जो सो ये चार पैगंबर है, राइट। ये जो सो चार लोग थे। तो हम आज जो पढ़ेंगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। चलिए, अभी हमने जस्ट कुछ मिनट्स में हमने जो सो एक हिस्ट्री देखी पैगंबरों की। अब आते हैं रियल हमारे टॉपिक की तरफ, ठीक है। तो सबसे पहले ये देखेंगे कि अरब जो सो बिफोर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसा था। यानी थोड़ा सा म्यूट कीजिए ना हमारे शाहिद सर, मैं खुद कर लेता शाहिद।
थोड़ा सा डिस्टरबेंस हो रहा है, म्यूट आप वो है ना शादी है ना भांजे की, दोनों जुर्मराज बैठे हुए थे पलंग पे कमी है। शाहिद आप हैं वहाँ पर? शाहिद शाहिद कौसर जहाँ कौन है, आप थोड़ा सा म्यूट कीजिए ना प्लीज। हेलो शाहिद सर थोड़ा सा इनको म्यूट कीजिए ना प्लीज। है अब लिख के दिए सर जो ये कौसर जहाँ कौन है, आप थोड़ा सा हेलो क्लास मैं माफी चाहूंगा, बहुत ज्यादा अच्छा ठीक है अभी म्यूट हुए हैं। ठीक है चलिए इट्स हैपन, हम ऑनलाइन कर रहे तो कुछ लोग जो सो म्यूट करना भूल जाते हैं, तो खैर कोई जानबूझ के नहीं करते, गलती से हो जाता है। ठीक है चलिए कोई बात नहीं। चलिए तो अब हम जो सो हमारा अगले आगे बढ़ते हैं कि अरब जो सो बिफोर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसा था, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जो सो अरब में कैसा माहौल था। देखिए वहां पर बहुत बुराइयां थी अरब में। अरब यानी आप याद रखिए, अरब यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो सो वहां पर थे और उन्होंने जो सो मक्का काबे शरीफ जो सो आपने बनाई, और वहां पर बहुत पहले से जो सो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने से लोग जो सो काबे को जो सो आते थे, मक्के की तरफ आते थे। ठीक है, तो मक्के की बहुत वैल्यू है बहुत पहले से, और काबा जो सो अल्लाह ताला का घर है, तो सबको मालूम था और लोग वहां पर आते थे। लेकिन इतना डिस्टेंस हो गया था इब्राहिम अलैहिस्सलाम से आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तक, कि जब तक जो सो पूरे बिगाड़ आ गए थे वहां पर, राइट। वहां पर काबे के अंदर, काबा यानी एक अल्लाह ताला की जो सो का घर था, वहां पर काबे में बहुत सारे 360 के करीब बुत जो सो वहां पर रखे हुए थे काबे के अंदर। जगह जगह हर जगह जो सो लड़ाई झगड़े होते थे, गुलाम जो सो बनाए जाते थे, हर अमीर आदमी जो सो गुलाम लोगों पर जो सो जुल्म करता था, उनको जो सो मारते थे। यहाँ तक कि इतनी उनके अंदर चीजें आ गई थी कि वो लोग बच्ची जब पैदा होती थी तो उसे जिंदा दफन करते थे, राइट। इतने बुराइयां थे उनके अंदर डर था, हर तरफ डर था, और लोग जो गंदगी थी, बेहयाई थी वहां पर उस वक्त। और वैसे माहौल में जो सो जब लोग जो सो शिर्क की तरफ आ गए और इतने बुराइयां हो गए, खवातीन सेफ नहीं थे, हर जगह लड़ाई हो रही, एक ऊंट जो दूसरे क्या बोलते हैं दूसरों की जगह पर के कुएं से पानी पी लिया तो जो उनके पास लड़ाई झगड़े हो जाते थे। ठीक है, यानी इतने जो सो उनके अंदर वो थे। काबे का तवाफ जो सो क्या बोलते हैं बुरहाना होकर, नंगे होकर जो सब किया करते, यानी इतने बुराइयां हो गए थे वहां पर। तो अल्लाह ताला ने जो सो अरब में जो सो वहां पर ऐसे माहौल में अल्लाह ताला ने वैसे माहौल में, अच्छा ये जो माहौल था, अब ये माहौल में जो सो खुरैश नाम का जो सो एक कबीला था, राइट। एक ये जो काबा था, ये काबा जो सो बहुत पहले से एक सिंबल है वर्शिप का, कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने, तो लोग पूरी दुनिया से लोग वहां पर पहले भी आते थे, वहां पर मेले लगते थे, और जो सो लोग वहां पर खैर उसकी बिगड़ी हुई शक्ल थी तवाफ की, लेकिन जारी था वो, राइट। और वहां पर जो सो चीजें होते थे, लोग विजिट करते थे वहां पर। तो ये जो लोग आते थे दूसरे, उनको जो सो उनके जो क्या कहेंगे, जो मेहमान नवाजी जो करते थे, वो खुरैश का खानदान था। खुरैश का जो खानदान था, ये लोग जो सो उनकी मेहमान नवाजी करते थे, और वो बहुत जो सो मशहूर थे, उसकी वजह से उनकी बहुत इज्जत थी खुरैश वालों की। और वो कहीं पर भी तिजारत कर सकते थे, कोई भी जो सो उनके ऊपर हमला नहीं कर सकते थे खुरैश के लोगों पर। क्यों? क्योंकि जो सो वो काबे के मुतवल्ली है, यानी काबे के जो सो केयर टेकर थे वो लोग, वो जो सो मेहमान नवाजी करते थे, और बहुत जो सो उसके अंदर चीजें कर। लेकिन ये सारे बुराइयां तो वहां पर थे अवेलेबल, राइट। तो अब देखिए, आपको अगर याद होगा सूर्य फील, अगर आप लोग देखें, आप लोगों को मैक्सिमम लोगों को मालूम होगा कि एक काबे को तोड़ने के लिए जो सो एक अब्राह नाम का बादशाह जो सो लेकर आया था। अगर आप रिकैप करेंगे, सूर्य फील अगर पढ़ेंगे, अलम तरा कैफ फअल रब्बुका बिअसहाबिल फील, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अलम तरा कैफ फअल रब्बुका बिअसहाबिल फील, अलम यजअल कैदहुम फी तज़लील वअरसल अलैहिम तैरन अबाबिल तरमीहिम बिहिजारतिन मिन सिज्जिल फजअलहुम कअस्फिन माकूल। अबाबिल अलम के इसमें जो सो आपने नहीं देखा कि तुमने हाथी वालों के साथ क्या किया, और वहां पर के नहीं कर दिया उनको हमने उनका दाव गलत, और भेज दिए इन पर परिंदे झुंड के झुंड, उनके ऊपर जो सो परिंदे आए, और जो सो अल्लाह ताला ने अपने काबे को बचा लिया। ठीक है, तो ये हुआ कब था?
ठीक है, तो मैं अभी जो यहाँ पर आ रहा हूँ कि जिस वक्त खुरैश जो उस हुज़ूर सल्लम के क्या कहेंगे खुरैश उस वक्त काबे के मुतवल्ली थे, और हुज़ूर सल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब जो उस वक्त जो वहाँ के केयर टेकर थे। तो हुज़ूर ये इवेंट जब हुआ था कि काबे को ढहाने के लिए, तो एक अब्राह नाम का एक बादशाह था, उन्हें बोला कि सारे लोग काबा सिर्फ काबे की वजह से पूरा मक्का एक बिजनेस हब बन गया था, वहां पर लोग तिजारत से जाते थे, उनकी इज्जत थी। तो उन्हें क्या सोचा कि मैं ये काबे को नौजुबिल्ला ढा दूंगा, तोड़ दूंगा, और मेरे पास एक काबा बना दूंगा, और वहां पर सारे लोग मेरे पास आएंगे, बल्कि वो नीयत से उन्हें जब आया तो उसके बाद अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि उस वक्त कि ये घर खुदा का है, खुदा इससे बचा लेगा, बल्कि वो वहां से हट गए। तो आपको आगे की स्टोरी मालूम है कि वो काबा तोड़ने के लिए आया, तो अल्लाह ताला ने अबाबिल को भेजे, और अबाबिल ने वो हाथी वालों को बिल्कुल खाए हुए भूस की तरह बना दिया, और खत्म हो गई वो फौज। ये इवेंट इतना मशहूर था कि ये अच्छा, ये जब इवेंट हुआ था उसी साल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई थी। ठीक है, और इसी का मेंशन कुरान में हमको मिलता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उनकी फैमिली ट्री देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शिजरा होता है इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मिलता है, राइट। इब्राहिम अलैहिस्सलाम से इस्माइल अलैहिस्सलाम, और वहां से वसल्लम की फिर उसके बाद हजरत अब्दुल मुत्तलिब, उनके बेटे थे, उनके एक बेटे थे अब्दुल्ला नाम का। ठीक है, अब्दुल्ला हुज़ूर वसल्लम के वालिद का नाम है, और हजरत अब्दुल्ला की शादी बीबी आमिना से हुई थी। बीबी आमिना कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा हैं, और आप दोनों से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। ठीक है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हम लोग आगे बढ़ते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मक्के में पैदा हुए। ठीक है, और आप अगर शॉर्ट में अगर मैं बताऊं, वालिद हुज़ूर सल्लम की पैदाइश से पहले हुज़ूर सल्लम ने अपने वालिद को नहीं देखा, उनके पैदाइश से पहले हजरत अब्दुल्ला का इंतकाल हो गया। ठीक है, वालिद उस वक्त फिर हुज़ूर सल्लम बहुत छोटे थे, और मक्के में बहुत सारी बीमारियां वगैरह होते थे, तो फ्रेश हवा के लिए गांव में भेजा जाता था। तो गांव से औरतें आते थे और बच्चों को ले जाकर उनकी देखभाल करते थे। तो दाई हलीमा नाम के एक लेडी थे, वो हुज़ूर सल्लम को अपने साथ लेकर गए, और हुज़ूर सल्लम वहां पर भी उनके पास रहते थे। फिर वालिदा आपके हुज़ूर सल्लम 6 साल के थे, आपके वालिदा का इंतकाल हो गया। ठीक है, देखिए यतीम हो गए, वालिद नहीं है, वालिदा नहीं है, तो आपकी जो जिम्मेदारी आपके दादा ने ली। फिर दादा का भी आप अराउंड 8 ईयर्स के थे, आपके दादा का भी इंतकाल हो गया। फिर आपका आपको टेक केयर किया, वो आपके चाचा अबू तालिब ने आपको टेक केयर किया। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए हुज़ूर का बचपन ऐसा रहा, गम का, यानी देखिए वालिद नहीं, वालदा नहीं, उनके फिर उसको दादा भी नहीं, तो वैसे और इतने बुरे माहौल में, जैसे मैंने अभी हिस्ट्री बताई, इतने इतने बुरे माहौल में, वैसे माहौल में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक पाक दामन शख्स थे। वैसे माहौल में हुज़ूर सल्लम आपको वहां पर माना जाता था कि हुज़ूर सल्लम को, वैसे उसमें आप किसी बुराई में मलूस नहीं थे। आप हर चीज को, आप शिर्क को बुरा समझते थे, इंसानों के ऊपर जो जुल्म होता है उसको बुरा समझते थे, यानी आप बहुत ही पाक दामन उस वक्त हुज़ूर सल्लम थे। अच्छा, हुज़ूर सल्लम करते क्या थे? तो हुज़ूर सल्लम जब एज ऑफ 23 जब थे हुज़ूर सल्लम, आप बिजनेस क्या करते थे, तिजारत क्या करते, यानी यहाँ से सामान लेकर मक्के से कई दूसरी जगह ले जाकर फरोख्त करना, आप बिजनेस करते थे। ये बिजनेस आपके चाचा का बिजनेस था, तो हुज़ूर सल्लम भी आपके चाचा के साथ काम करते थे। तो आपकी हुज़ूर सल्लम की ईमान, जब बिजनेस भी करते थे, इतनी ईमानदारी से और इतनी क्या कहेंगे मोहब्बत से, और इतना बेहतरीन कम्युनिकेशन करते थे, और इतना फायदा हुआ कि हजरत खतीजा नाम की एक वहाँ की एक खातून थे, बहुत पैसे वाले, तो हुज़ूर सल्लम ने एक बार उनका माल सामान बेच कर आए, तो उनकी दयानतदारी और उनके बारे में जब आपने सुना, तो आपने अपना मैरिज का प्रपोजल दिया। तो हुज़ूर सल्लम की शादी फिर हजरत खतीजा से हुज़ूर सल्लम की शादी हुई। हुज़ूर सल्लम की जब आपकी उम्र 25 साल थी, और हजरत खदीजा की 40 साल उम्र थी, आप एक बेवा थी। ठीक है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 25 साल की उम्र में उसी वक्त वसल्लम को अमीन का लक़ब दिया गया था। अमीन कहकर, अमीन और सादिक कहकर लोग उनको पुकारते थे हुज़ूर सल्लम को। वैसे माहौल में एक ऐसे बेहतरीन शख्स वहां पर थे। अच्छा, अब हुआ कि अब आगे बढ़ते हैं कि हुज़ूर सल्लम की अब उम्र 40 साल तक हो गई। 40 साल तक हुज़ूर सल्लम एक आम इंसान थे, राइट। आम इंसान यानी जैसे वहां पर बाकी सारे लोग थे, लेकिन हुज़ूर सल्लम के बहुत आला कैरेक्टर थे। ठीक है, हुज़ूर सल्लम के बहुत आला कैरेक्टर थे। आप
غلاموں کی جو سو مدد کرتے, غریب لوگوں کی مدد کرتے, ہر جگہ کئی ایک ایونٹ آپ سیرت میں پڑھیں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ جو سو اعتدال اور عدل انصاف کی جو سو بات کرتے تھے, تو کافی مشہور تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اب جو سو 40 سال کی عمر میں جو آپ جو سو اکثر غور و فکر کیا کرنے لگے کہ جو سو یہ ایسا کیسا جو سو اللہ تعالیٰ تو جو سو ایک ہونا چاہیے, اتنے سارے جو سو بت یہاں پر آ گئے ہیں کعبے میں اور اتنے برائیاں ہیں یہاں پر, جو سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اکثر غور و فکر کرتے تھے. تو یہ جو سو غار ہیرا ہے جو کعبے میں مکے میں ہی ہے, تو وہاں پر جا کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو سب بیٹھا کرتے تھے, وہاں پر جا کے غور و فکر کیا کرتے تھے. تو یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایج تھی جب 40 سال کی, ٹھیک ہے, 40 سال کی ایج میں جو سو قرآن کی غار ہیرا میں جو سو قرآن کی پہلی آیت میں جو نازل ہوئی جو سورہ علق میں ہے کہ اقرا بسم رب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرا بسم ربک الذی خلق الانسان من علق. یہ جو سو قرآن کی جو سو آیت ہے کہ پڑھ اپنے رب کے نام سے. تو آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ جبرائیل علیہ السلام آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ پڑھو اپنے رب کے نام سے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ میں تو پڑھنا نہیں جانتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو سو واقعی حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو سو آپ پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے, پھر بھی انہوں نے کہا کہ پڑھو اپنے رب کے نام سے, اقرا بسم ربک الذی, پڑھ اپنے رب کے نام سے. پھر یہ ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو سو آپ آگے جانتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر بہت گھبرا گئے ایک غار میں. آپ سوچئے ایک اچانک کوئی شخص آتے ہیں اور جو سو ان کو کہتے ہیں کہ پڑھو, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو سو گھر پہ چلے گئے. اور جو سو آپ کو آگے کی سٹوری جو سو وہاں پر معلوم ہوگی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بی بی خدیجہ کے پاس گئے. سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے بی بی خدیجہ تھے. پھر دوستوں میں جو سو حضرت ابو بکر تھے, اس کے بعد بچوں میں حضرت علی تھے, پھر غلاموں میں جو سو حضرت زید تھے کہ آپ جو سو اسلام قبول. تو ابھی جو سو اسلام جو سو کیا ہوا, اسٹارٹ جب ہوا تو بالکل چھپ کر جو سو اسلام جو سو یعنی قریب کے لوگوں کو جو سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی دعوت دے. اسلام کی دعوت یعنی کیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت تین بنیادوں پر تھی. ایک تو جو سو توحید, رسالت اور آخرت. ایک اللہ تعالیٰ کی طرف بلانا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بولنا تھا کہ آپ جو سو آپ مجھے پیغمبر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو سو پیغمبر مانو. اور تیسرا جو سو آخرت یعنی مرنے کے بعد ایک زندگی ہے جس میں آپ کو حساب کتاب دینا ہے. تو یہ تین بنیادی باتوں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سو دعوت تھی. اور ان کو شرک چھوڑ دو, باقی برائیوں سے جو سو روک دی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے. اور یہ جب آہستہ آہستہ جو سو بولتے تھے. پھر اس کے بعد ہوا یہ کہ جب اللہ تعالیٰ نے جو سو 3 سال کے بعد جو سو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ کھلے عام جو سو دعوت دو. تو یہ جو سو کوہ صفا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو سو یہاں پر کوہ صفا پر ٹھہرے اور ٹھہر کر جو سو لوگوں کو بلایا. تو اس مکے میں اس زمانے میں ہوتا یہ تھا کہ لوگوں کو کسی کو بولنا ہے تو اعلان کرنا ہے یا پھر کوئی اناؤنسمنٹ کرنا ہے تو اونچائی پر چڑھ کر جو سو بلاتے تھے. تو سارے لوگ جمع ہوئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر میں یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے جو سو ایک لشکر ہے جو تمہارے اوپر حملہ کرنے والا ہے, کیا آپ لوگ جو سو یہ مان لیں گے؟ تو لوگوں نے کہا کہ ہاں, آپ تو جو سو سچے انسان ہیں, آپ جو سو کبھی یہ نہیں کرتے. تو آپ جو سو وہاں پر ٹھہر گئے. تو انہوں نے کہا کہ دیکھو, تو میں جو سو آپ لوگوں کو دعوت دیتا ہوں کہ ایک اللہ تعالیٰ کو جو سو مانو اور جو سو مجھے پیغمبر مانو. تو یہ بولنا تھا کہ یہاں سے جو سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سو کیا کہیں گے, ان کے اوپر ظلم اور زیادتی جو سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اسٹارٹ ہو گئی. ٹھیک ہے, پھر آگے بہت زیادہ ظلم ہونا اسٹارٹ ہو گیا. جہاں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ان کے اوپر جو سو ان کے سگے چاچا ابو جہل ہے, پھر ابو لہب ہے, یہ جو سب بدماش لوگ تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جاتے وقت راستے میں کانٹے ڈال دینا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جہاں بھی لوگوں کو دعوت دینے کے لیے جاتے بولتے آ کر بولتے کہ نہیں, ان کی بات مت سنو, ان کو ڈسٹرب کرنا کنٹینیوسلی. کئی طرح کی اذیتیں دی. طائف کا آپ لوگوں کو واقعہ پتہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر جب مکے میں لوگ ستا رہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جا کر دعوت دینے گئے. تو وہاں کے لوگوں نے جو اتنا ظلم کیا آپ کے اوپر, جو سو آپ کو جو پتھروں سے جو سو آپ لوگوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جو سو یعنی ان کو خون نکلنا چالو ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو طائف کا واقعہ معلوم. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے میریکل, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دیکھیے میریکل, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا معجزہ جو سو قرآن شریف ہے. ٹھیک ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. پھر اس کے علاوہ جو سو کچھ میریکل جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے کہ شق القمر کو چاند کے 2 ٹکڑے ہوئے. پھر معراج کا سفر, یہ بھی جو سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معجزہ ہے کہ آپ جو سو ایک ہی رات میں جو سو مکے سے جو سو آپ کیا کہیں گے مسجد اقصی جاتے ہیں, پھر اس جنت کی سیر کرتے ہیں, پھر دوزخ کا نظارہ دیکھتے ہیں. پھر یہ سارے چیزیں جو سو سفر معراج میں جو سو آتے ہیں. اس کے ہم لوگ پڑھتے ہیں. اس کے بعد کیا ہوا, مکے میں جو سو بہت ظلم بڑھ گیا. مکے میں لوگ ان کو ستانے لگے, اتنا جو سو ظلم کرنے لگے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم 13 سال وہاں پر اسٹرگل کیے. 13 سال یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال میں نبی بنے اور 13 سال مکے کی لائف, یعنی آپ کی عمر 53 ایئرس ہو گئی تھی اور بہت زیادہ ظلم بڑھ گیا تھا مکے والوں کا.
تو پھر وہیں سے جو سو مدینے سے جو سو ایک امید کی کرن جاگی, لوگ جو سو اسلام قبول کرنے لگے وہاں پر, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو سو ہجرت کا جو سو اللہ تعالیٰ کے حکم سے جو سو ہجرت ہوئی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو سو ہجرت اسی کو کہتے ہیں کہ مکے سے جو سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کی طرف جو سو چلے گئے, تو آپ نے جو سو ہجرت کی. اب اس کے بعد مدینے میں ہوا کیا, مدینے کے لوگوں نے, اب دیکھیے لوگ گھر بار چھوڑ کر لوگوں نے جو سو اپنے 2 گھر تھے تو کسی ایک گھر دے دیا, کسی نے جو سو 2 باغ تھے تو ایک باغ جو سو مکے والوں کو دے دیا, یعنی اتنا محبت سے جو سو لوگ رہنے لگے. پھر یہی چیز پھر مکے والے خاموش نہیں بیٹھے, وہ مدینے پر جو سو بار بار آنے لگے. تو سب سے پہلی جنگ بدر ہوئی, جس میں 313 مسلمان تھے اور اگینسٹ جو سو بہت سارے 10,000 کے 1,000 کے قریب جو سو کفار تھے. یہ جو سو پہلی جنگ ہے جس جو جنگ بدر کہا جاتا ہے, جس میں مسلمانوں کو جو سو فتح ہوئی تھی. یہ رمضان میں 17 رمضان کو جو سو جنگ بدر ہوئی تھی. پھر اس کے بعد جنگ احد ہوئی, اس میں بھی جو سو کافی نقصان ہوا تھا. یہ احد کا پہاڑ ہے, یہاں پر بھی جو سو بہت سارا نقصان ہو گیا تھا. پھر اس کے بعد بیٹل آف خندق ہوئی. تو بیک ٹو بیک جو سو جنگیں ہونے لگے, تو جو سو لوگوں نے کہا کہ خالی مکے اور مدینے میں ہمیشہ کشمکش ہونے لگی. تو اس کے بعد ہوا یہ کہ صلح حدیبیہ کا جو سو ایک ایگریمنٹ بنا مکے اور مدینے والوں میں, کہ جو سو ہم جو سو ایک دوسروں کو ماریں گے نہیں, ہم لوگ جو سو کیا کہیں گے جو تجارت کریں گے, اور جو سو بالکل ایک امن کا جو سو ایک صلح حدیبیہ پر جو سو ایک ایگریمنٹ بنا. تو اب یہ جو وقت تھا, یہاں پر جو سو جنگیں رک گئے تھوڑے دنوں کے لیے, اور یہاں پر اس وقت جو سو بہت دعوت کا کام ہوا. مکے سے نکل کر, مدینے سے نکل کر کئی ایک علاقوں میں, کئی عرب کے ممالک میں, ہر جگہ جو سو جگہوں پر جو اسلام کا جو سو بول بالا ہونے لگا. لوگ دور دور سے آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سو کیا کہیں گے بیعت کرنے لگے, اور اسلام جو سو آگے بڑھتا گیا. پھر ہوا یہ کہ جو مکے سے انہوں نے جو سو مکے والوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی تکلیف دی تھی کہ آپ کو ہجرت کرنا پڑا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سو پھر فتح مکہ کیا. آپ نے جو سو اس کے 10 سال کے بعد جو سو 10,000 کی فوج لے کر جو سو ایک مسلمانوں کو لے کر آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم, اور مکے کو جو سو شرک سے جو سو آباد کر دیا, یعنی شرک کو وہاں سے ہٹا دیا. پورے وہاں پر صرف اللہ کی وحدانیت کا جو سو اعلان کر دیا وہاں پر. اور جتنے بھی لوگ تھے مکے کے, ان کو جو سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل جو لوگ ان کو نکالے تھے سب کو جو سو معاف کر دیا. اور جو سو آپ کی جو سو اتنی کیا کہیں گے اتنے عظیم انسان تھے آپ, جو سو آپ نے جو سب کو معاف کر دیا, اور جو سو اب مکہ جو سو فتح ہو گیا. اس کے بعد آخری جو 63 ایئرس کے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم, کہ آپ نے جو سو ایک ہی حج کیا اپنی لائف میں, جسے حجۃ الوداع کہتے ہیں. تو حجۃ الوداع کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سو کہا کہ میں نے آپ لوگوں تک اسلام پورا بھیج دیا. تو سارے لوگوں نے کہا کہ ہاں, ہم نے جو آپ نے جو سو بالکل اسلام بھیج دیا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو, اب آپ لوگوں کا کام ہے کہ آپ جو لوگوں تک, اللہ تعالیٰ سے کہا کہ آپ گواہ رہیے, اور آپ لوگ جو یہاں پر ہے موجود نہیں ہے وہ ان تک پہنچا دیں. پھر اس کے بعد ہوا یہ کہ وہاں پر جو بھی لوگ تھے, اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد پورے صحابہ جو سو پوری دنیا میں جو الگ الگ جگہ گئے, اور وہاں پر انڈیا میں بھی بہت سارے لوگ آئے, اور ان کے جو سو اخلاق اور ان کے کردار کو دیکھ کر اسلام پھیلتا گیا. تو اس طرح سے پوری دنیا میں جو سو اسلام پھیلا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبے میں کہا کہ آئی ایم لیونگ 2 things behind you, ایک ہے قرآن اور دوسری حدیث. ان دونوں کو تھامے رکھو, جو سو آپ کو جو سو کامیاب ہو جاؤ گے. اس کے بعد قرآن کیا ہے, یہ جو اس میں جو زندگی جینے کا طریقہ ہے, یہ جو سو ایک مشال, یہ صرف جو سو کیا کہیں گے صرف پڑھنے کے لیے نہیں, اس کو جو سو ہم قرآن کے 5 حقوق ہم کو پڑھنا ہے, سمجھنا ہے, اس پر عمل کرنا ہے, اس کو جو سو لوگوں تک پہنچانا ہے, اور اس کو جو سو کیا کہیں گے نافذ کرنا ہے. یہ جو سو قرآن کے 5 بنیادی حقوق ہے. اس کے بعد جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو تعلیمات تھے, بہت اعلیٰ تعلیمات تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے. آپ نے جو سو لیڈیز جو سو ایجوکیشن, ان کے لیگل رائٹس, ان کی پرائیویسی اور ریسپیکٹ ڈیورنگ یہ کہیں گے سیکیورٹی پہ آپ نے پرووائڈ کی. یہ سارے چیزیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سو خواتین کو دی. اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہے وہ گلوبل تعلیمات ہے, صرف ایک حد تک نہیں, صرف دین و دنیا کیا کہیں گے صرف مسجد کی حد تک نہیں. آپ نے جو سو کیا کہیں گے پالیٹکس میں کیسا رہیں, اس کے بعد تعلیم میں کیسا رہیں, جنگ میں کیسا رہیں, مسجد میں کیسا رہیں, آپ جو سو اگر گھر میں کیسا رہیں, ایک ایک چیز کی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے. تو آپ کی جو تعلیم ہے وہ گلوبل یونیورسل جو سب تعلیم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں, ٹھیک ہے. اور جسٹ کچھ جھلکیاں ہیں کہ جو سو کیا کہیں گے آپ نے کہا کہ مزدوروں کی جو سب کیا کہیں گے مزدوروں کے ان کا کام ہونے سے پہلے ان تک ان کے پیسے دے دو, جھوٹ کیا کہیں گے ہمیشہ سچ بولو, ٹھیک ہے, سچ کا ساتھ دو ہمیشہ. پھر اس کے بعد ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے, ہم لوگ جانتے ہیں. پھر آپ نے جسٹس کرو ہمیشہ. اس کے بعد جو سود سے جو سو بچو. پھر اس کے بعد آخرت کی جو سو لائف آفٹر یہ دنیا کے بعد آخرت آنے والی ہے, پیس اور دنیا میں امن اور قائم رہی, اس کی تعلیمات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے.
ایک مائیکل ہارٹ نام کا ایک شخص ہے جس نے جو سو 2013 میں جو ایک بک لکھی دی 100 بول کر. اس نے جو سو بہت سارے پرسنالٹیز پہ جو سو ریسرچ کیا, 100 پرسنالٹیز پہ, جس میں آئنسٹائن ہے, اس میں جس طرح کوئین ایلزابتھ ہے, اور ایون جیزس ہے, پھر موسیٰ علیہ السلام, کئی ہیں جو ہسٹوریکل جنہوں نے اپنے کیا کہیں گے اپنے جو سو اپنے دنیا میں بہت سارا انفلوئنس جو سو جن کا تھا. تو ایسے 100 لوگوں کی لسٹ میں جو سو اس شخص نے, مائیکل ہارٹ اس شخص نے اپنی لسٹ میں پہلا نمبر جو سو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھیے کتنی بڑی بات ہے. ایک یہودی آتھر جو سو کیا کہیں گے عیسیٰ علیہ السلام کو چھوڑ کر جو سو اس نے جو سو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلا نمبر. اس نے کہا کہ مائی چوائس ٹو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ٹو لیڈ دا لسٹ, کیونکہ وہی جو سو وہ سپریملی سکسیسفل تھے. انہوں نے جسٹ 23 سال کی زندگی میں جو سو آپ نے جو سو سارا یہ کارنامہ کیا کہ آپ ایک بہترین انسان تھے. آپ نے جو سو صرف اسلام کو کیا کہیں گے پہلایا نہیں, آپ نے جو سو اسلام کا ڈیولپمنٹ بھی کیا. آپ نے جو سو لوگوں کو دین کی تعلیم بھی دی, آپ نے جو سو ڈیولپمنٹ بھی کیا. تو یہ جو سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سو ایک جسٹ کچھ ایک جھلکیاں تھی دی 100 اس نے, یعنی ایک لوگ جو سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پڑھے تو ہم کیوں نہیں پڑھ رہے. تو آئیے اس میلاد النبی کے موقع پر جو سو میں اور آپ جو سو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کی بک ہر لینگویج میں اویلیبل ہے. لوگ پڑھ کر جو سو ان کی تعلیمات کو حاصل کر رہے ہیں, ان کی تعلیم, ان کی لائف کو سمجھ رہے ہیں, اسلام قبول کر رہے ہیں. تو ہم کیوں نہیں کر رہے ہیں, رائٹ. تو آپ لوگوں سے سب سے گزارش ہے کہ جو سو آپ لوگ بھی جو اس میلاد النبی کے موقع پر آپ لوگ یہ سوچیں کہ صرف کیا کہیں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کو سمجھیں. ایک بک لے لیں, ہر لینگویج میں اویلیبل ہے, اس بک کو پڑھیے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کو سمجھیں. ان کی تعلیمات کو جو سو ہم کو سمجھنا ہے, اس پر عمل کرنا